अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं नजीब आलम शेख। आज की ब्लागर बैठक में जनाब चंद ख़बरें हैं, उस पर कोई नश्तर ज़नी करते हैं। आ जाएं हमारे साथ जनाब। पहली ख़बर तो ये है जी, आज कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस थी 152वीं। उसमें दाखिली और ख़ारजी अमूर का जायज़ा लिया गया। सिक्योरिटी के हवाले से अमेरिका के बयान का जायज़ा लिया गया और चीफ साहब ने कहा जी, जनरल कमर जवेद बाजवा साहब ने, कि हमारे एटमी असासे महफूज हाथों में हैं, इसके लिए किसी को कोई फिक्र नहीं करनी चाहिए। उधर अमेरिका अपने बयान से 75 साल बाबे अपना जो बाइडन के जिन्होंने बयान दिया था कि पाकिस्तान के एटमी असासों के मुतालिक तशवीश का इजहार किया था, अब उनका बयान आ गया है जनाब। वो अपने बयान को वापस ले लिया उन्होंने और कहा जी, हमें यकीन है पाकिस्तान एक ज़िम्मेदार मुल्क है और वो एटमी असासों की हिफाजत करना खूब जानता है। इसके हवाले से एक मुदल्लल रिपोर्ट मैं करना चाहूँगा, मगर वो अगले ब्लॉग तक महदूद रखता हूँ। आज चंद चीज़ा ख़बरों पर नश्तरज़नी करते हैं और फिर अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला। आप भी सोइए और हम भी सोएं, क्योंकि तमाम आप सुन लेते हैं जायज़े, अपना व्यूज़ और तज्ज़िये, ये वो, थोड़ी सी नश्तरज़नी हमारी भी सुनते जाया करें। शाहजेब जनाब कत्ल केस में अपने शाहरुख जतोई साहब को जनाब बरी कर दिया गया है। तालियां, ये तालियां इसलिए मारी हैं कि वो बरी हो गया जनाब। शेख रशीद की लाल हवेली को खाली करने का नोटिस मिला था जनाब। ये जो तालियां मैंने मारी थी ना, ये न खुशी की थी ना गमी की थी, इंसाफ की थी। जिसके पास पैसा है बादशाह, जिसके पास चाहो जलाल है बादशाह, सब खत्म। अदालत ने जनाब दहशतगर्दी का ये केस भी ख़त्म कर दिया था और पहले तो इसको शाहरुख जतोई साहब को, जनाब इज़्ज़त माब को, पहले तो उम्र कैद की सज़ा में तब्दील किया था इनकी कैद को, जो फांसी की सज़ा हुई थी निचली अदालत से। उसके बाद जनाब वो लोगों ने वो वाला डाला, जमानत भी हो गई थी इसकी, वो वाला डाला, फिर पकड़ लिया जनाब। वो बहुत ज़्यादा था और अभी कोई क्या नाम है उसका, पैचअप नहीं हुआ था उनके ख़ानदान के साथ बकौल बुकला के, तो पैचअप हो गया जी। खोसा साहब ने कहा जी पैचअप हो गया है, बरी। वैसे भी इस्लाम में दीद का कानून तो है ना, अल्लाह अल्लाह खैर सल्ला, मगर ये है कि दीद का कानून ज़रा देर से सामने आया है। इंसाफ जिंदाबाद। शेख रशीद की लाल हवेली को खाली करने का नोटिस अदालत ने जनाब मुअत्तल कर दिया। अब जो लाल हवेली है ना, वो गवर्नमेंट की है भाई जी, औकाफ की है, दुकानें हैं नीचे। शेख रशीद साहब जनाब बैठे हुए हैं। अच्छा, शेख रशीद का भी अजीब सूरत हाल है। अल्लाह नवाज शरीफ को नेक हिदायत दे, उसने जो लीडर बनाया ना, चवल ही बनाया है। शेख रशीद को भी लीडर बना के जनाब उसने तबाहियां मचा दी। बैठा हुआ लाल हवेली में जनाब, अदालत ने जनाब वो नोटिस ही मुअत्तल कर दिया, बैठा रहो। बादशाह बनता है बाबा, कौन हाथ लगाएगा। इधर वो उधर बनी गाला में इमरान साहब बैठे हुए हैं कब्जा करके, यहाँ एक किराएदार कब्जा करके बैठ जाए और जनाब 50-50 साल केस चलता रहता है। शेख रशीद के केस को देखें जनाब, आज थोड़े दिन पहले जनाब केस किया गया, आज जनाब मुअत्तल हो गया, ताकतवर फिर बैठा हुआ, तो जनाब 50 साल मालिक मुगान कब्र में जा सोते। एक और बड़ी अहम खबर है जनाब,
پی ٹی آئی نے نیٹ فلکس پر نا ایک جناب پروپیگنڈا شروع کر دیا تھا کہ شریف خاندان کی جناب تمبی اتارنی شروع کر دی تھی کہ جناب ان کا یہ آ گیا وہ آ گیا، فلم آ گئی چوری کی، ڈکیتی کی، فلاں کی فلاں کی۔ اب جناب یہ بات 5 دن بعد پتہ لگائی ہے مسلم لیگ نون والوں نے کہ یہ جھوٹ ہے۔ آج بیان آنے شروع ہیں۔ بندہ پوچھے یار 1 سیکنڈ میں پتہ لگ جاتا ہے، ان کے پروپیگنڈے کا جواب پروپیگنڈے سے دو، ہاں جی، ان پہ کیس کرواؤ تاکہ مسئلے حل ہوں۔ یہ ان کی سوشل میڈیا کی صورتحال ہے۔ انہوں نے کیا کامیاب ہونا ہے الیکشنوں میں؟ ٹٹو۔ اچھا جناب، بائیڈن نے سعودی عرب کو بھی دھمکی دی تھی، اپنا 75 سالہ بابے بائیڈن نے، امریکہ کے صدر نے سعودی عرب کو دھمکی دی تھی، ہم تمہیں دیکھ لیں گے۔ وہ دیکھیں گے کس لیے جناب؟ آپ نے روس کے ساتھ کمی کا معاہدہ کیا ہے، پٹرول کی، جن کے تیل کی، آئل کی پرائزز کا، کمی کا، یہ وہ، ہم تمہیں دیکھ لیں گے۔ آج جناب ان کے شہزادے نے، سعود الشالون صاحب ہیں جناب شہزادے، انہوں نے جناب اس بیان کو سخت رد عمل دیا۔ ادھر پاکستان نے بھی کہہ دیا جناب ہم سعودیہ کے ساتھ ہیں، خارجہ پالیسی میں بھی، ویسے بھی۔ اب کیا عزت رہ گئی سپر پاور کی؟ پٹھے پٹھے بیان دے جا رہے ہیں۔ وہ وقت نہیں ہے بھائیو، ہر بندہ سپر پاور ہے۔ جس کے پاس گن اس کی ہو جائے گی ٹھن۔ تو بابے بائیڈن کو بھی خیال کرنا چاہیے کہ خطے میں حالات تبدیل ہو گئے ہیں، اب امریکہ سپر پاور اکیلا نہیں رہا۔ اب ادھر ایشیا میں چائنا، رشیا، ادھر ترکی آ گیا، پاکستان بیٹھا ہوا ہے بھائی۔ پاکستان کو معمولی مت سمجھیے، معمولی مت جانیے۔ یہ اندرونی خلفشار کی وجہ سے یہ حالت ہے پاکستان کی۔ آپ یقین کریں کہ پاکستان کی فوج اب بھی دنیا کی نمبر 1 فوج ہے۔ پاکستان کی سیکیورٹی اب بھی دنیا کی نمبر 1 سیکیورٹی ہے، اور پاکستان اب بھی دفاعی لحاظ سے دنیا کا بہترین ملک ہے۔ اس کو مذاق مت سمجھیے۔ اور بابے کو پتہ ہی نہیں ہے، وہ ایویں ہی اٹھ کے بیان دے دیتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ شیخ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ خبریں تو بہت زیادہ تھیں، چول چماٹ بھی خبریں تھیں، مگر میں تھوڑا سا ہتھ والا رکھنا چاہتا تھا آج، اس لیے اللہ نے